बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। 4 दिन बाद क्या बड़ा होने वाला है कि जो पूरी सियासत का रुख बदल के रख देगा, जो पूरी सियासत का धारा बदल के रख देगा। ये क्या सूरत हाल है, इस पर डिस्कस करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटे का निशान बना उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स लग रहे हैं भाई, अल्लाह के करम और आपके तावन से चल रहे हैं। बस आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट लगाइए, प्यासों की प्यास बुझाइए, वो प्यासे जो जोड़ों का पानी पी रहे हैं। आज ये मैं सबसे पहले तो आपको दिखाऊंगा एक वीडियो क्लिप। ये राना सनाउल्लाह साहब का बयान है एक टीवी टॉक शो में, जियो पर शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में। शहजाद इकबाल साहब ने उनसे सवाल किया है, उनसे सवाल क्या किया है और उन्होंने जवाब क्या दिया है। लेकिन ये उस तनाजुर में नहीं कह रहा कि कुछ बड़ा होने वाला है और सियासत का रुख बदल जाएगा। ये कुछ बड़ा होने वाला, मैं आपको बताता हूँ क्या बड़ा होने वाला है सियासत का रुख। ये कुछ डिस्कस करना पहले बहुत लाजमी है। ये लीजिए। फैसल वाडा साहब आजकल बड़े मुतहरिक हुए हैं और वो ये कह रहे हैं कि जहाँ पे एक तरफ तो पीटीआई की वापसी इस वक्त नामुमकिन नजर आती है, वहीं पे वो कह रहे हैं कि जो हुकूमत का ब्रांड है ना, वो इस वक्त बुरा नहीं है, वो खत्म शुद्ध समझें आप। तो वो तो एक ऐसा तासुर दे रहे हैं कि शायद नून लीग के भी दिन गिने जा चुके हैं और इन्हीं जमातों में से शायद एक नया सेटअप उभर के सामने आने वाला है। क्या इस बात के इम्कानात हैं? देखें, जो है ना, सिस्टम के कुछ लाडले होते हैं, तो इस सिस्टम में तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी सारे हैं। तो हाँ, काफी सारे हैं। तो वो जो लाडले होते हैं ना, वो फिर लाडियां भी करते हैं, लेकिन उनसे ना तो कोई घबराहट होनी चाहिए और ना ही कोई उनको इतना जो है वो मैं समझता हूँ कोई परेशानी जो है वो लेनी चाहिए, क्योंकि वो लोग सिस्टम से ओवर एंड अबव नहीं जा सकते। अगर वो जाएं तो फिर सिस्टम उनको फिर सजा भी कड़ी देता है। तो वो जितनी स्पेस होती है तो उसमें वो फिर गुफ्तगू करने में आज़ाद होते हैं, तो वो फिर करते करते रहते हैं। तो क्या पता ये सिस्टम की तर्जुमानी कर रहे हो? ऐसा बिल्कुल नहीं है। नहीं है ऐसा? कितने कॉन्फिडेंस से आप ये कह सकते हैं? जितना कॉन्फिडेंस हो सकता है उतने कॉन्फिडेंस से मैं ये बात जो है वो कर रहा हूँ। देखिए, मामला ये है कि फैसल वाडा साहब जो है उनके साथ मुझे हमदर्दी भी है। अब देखें ना, एक दूसरा जो लाडला है उसको हमने बहुत बेहतर अकोमोडेट किया हुआ है सिस्टम में, तो इसको बस सेंटर बना के तो हमने जो है वो भूल गए हैं। तो फिर उसने अपनी याद तो हमें दिलानी है ना। तो आप कह रहे हैं कि वजारत अगर मिल जाए तो फिर वो नहीं, मुझे लगता है वजारत का ऐसे मामला होगा यहाँ पे। लेकिन जिसको आप कह रहे हैं कि अकोमोडेट किया हुआ है, उनकी भी आप कह चुके हैं, अगर वो चाहते तो वजीर आजम भी बन सकते थे। बहरहाल मैं तो वजीर आजम से ये कहूँगा कि वो फैसल वाडा साहब को बुलाएं। हाँ, बुला के उनका मशवरा भी लें, उनसे बात भी करें और उनका ख्याल भी करें। मुलाकात में ये फैसल वाडा साहब, ये क्या हो रहा है? राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि भाई मैं तो उनको कहूँगा उनको बुलाएं, और कहा है कि एक और लाडला है, ज़ाहिर है मोहसिन नकवी साहब की तरफ उनका इशारा था, उनको उन्होंने बहुत ही अच्छे से अकामोडेट किया हुआ है और फैसल वाडा साहब को अच्छे से अकामोडेट बस सेनेटर बना दिए है और फिर उसके बाद बेफिक्र हो गए। तो फिर हमने छोड़ दिया है, तो फिर इनको बनाना चाहिए, को वज़ीर शरीर बनाना चाहिए, चुप कर जाएंगे। वो कह रहे हैं इनकी इतनी ही औकात है। लेकिन आप इकानमी को बेहतर कर रहे हैं, नो डाउट। आप 6 महीने में, पिछले 6 महीने में 5 मरतबा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात कर चुके हैं। उसका नतीजा आ गया है, जैसे और भी आते रहते हैं नताइज उनके। अभी परसों तरसों वो जो 3 अरब डॉलर हमारे पास पड़े थे सऊदी अरब के, उनकी तारीख़ ख़त्म हो गई थी, लेकिन उनको 1 साल मज़ीद आगे कर दिया गया कि चलें, उनको आपके पास ये 3 अरब डॉलर अभी पड़े रहें आपके रिज़र्व में। वो रिज़र्व जो कि 3-4 अरब डॉलर पे पहुंच गए थे, अब 16-17 अरब डॉलर पे आ गए हैं। स्टेट बैंक की रिपोर्ट है और ये 1 साल के अंदर अंदर आए हैं। जो नई गवर्नमेंट बनी है, इस तरीके से आप देख लें, बहुत मेहनत कर रहे हैं। महंगाई है जो तारीख़ की कम तरीन सतह पर आ गई है, यानी को 4.7 के 8 पहुँच गई है। जो नवाज शरीफ साहब के ज़माने में 3.7 थी या 4 थी, वो 4.8 पे पहुँच गई है। अच्छा, मुझे बहुत सारे लोग कहते हैं, बहुत सारे, कि यार ये आप क्या कह रहे हैं कि महंगाई की शरह नीचे आ रही है और नीचे आ गई है और ये हो गया है, ये गलत है, वो है।
عمران خان کے دور میں بھی وہی بیورو آف اسٹیٹسٹک ہی بتایا کرتا تھا نا ہمیں کہ مہنگائی کی شرح یہ ہے، یا اسٹیٹ بینک بتاتا تھا، ٹھیک، یہ دو ادارے ہیں نا، یا بیورو آف یعنی ادارہ شماریات ہی بتاتا ہے نا، ٹھیک، کہ مہنگائی کی شرح کتنی ہے۔ اچھا، نواز شریف کا صاحب کے دور میں بھی اسی بیورو آف اسٹیٹسٹک یا ادارہ شماریات نے بتایا وہ جو 16 مہینے کی حکومت تھی وہ جو کہاں پہنچ گئی، پھر ان کے ابتدائی ادوار میں ابھی نئی حکومت کے 39% ہے مہنگائی کی شرح شہباز شریف کی گورنمنٹ نے، یہ ہمیں کس نے بتایا؟ یہ بھی ادارہ شماریات نے بتایا نا۔ تو آپ کے پاس اس کو ماپنے کا کوئی اپنا اور پیمانہ ہے، وہی ہے نا ادارہ شماریات ہے یا اسٹیٹ بینک کا، اسی طرح کے ادارے ہمیں بتائیں گے نا مہنگائی کی شرح کتنی ہے۔ تو وہ ادارہ جب آپ کو بتا رہا تھا کہ 39% پہ پہنچ گئی ہے مہنگائی تو پھر ٹھیک تھا، اور اسی ادارے نے جب آپ کو بتایا کہ 4.7 یا 8% پہ آ گئی ہے، اب غلط ہے۔ یہ کڑوا کڑوا ہپ ہپ اور میٹھا میٹھا کڑوا میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، یہ ذرا تھوڑا سا ختم کی جانی چاہیے نا، یہ بات ایسی نہیں ہے، کیونکہ کسی کی کوئی لاجک نہ ہو نا، لاجک کے بغیر بات کرنا وہ اپنے منہ پہ کالک ملنے کے مترادف ہے۔ تو خیر، اب مہنگائی آپ کم کریں، لیکن فیصل ووڈا بیٹھ کے ٹی وی پر آپ کی ماں بہن ایک کرے تو بھائی آپ اور کسی کو کہیں بھائی جن کا لاڈلا ہے، آپ لوگوں کا ترجمان ہے، اب یہ خود ساختہ ہے یا جو بھی ہے آپ لوگوں کا ہی ترجمان ہے، اس کو تو پٹا ڈالو یار، اس کو تو چپ کرواؤ۔ یہ کیا روز ہی ٹی وی پہ بیٹھ کے بکواسیات کرتا ہے، ہم دن رات ایک کر رہے ہیں، وزیر خارجہ ادھر بھاگ رہا ہے جناب، وزیر خزانہ آپ کا اپنا لگایا ہوا ہے، وزیر اعظم ہے تو وہ آپ سے پوچھے بنا واش روم تک نہیں جاتا، وہ بیچارہ دن رات بھاگ رہا ہے، بیمار بندہ ہے، اور اس نے اکانومی کو ٹھیک کر کے دیا ہے۔ سٹاک ایکسچینج ہے تو وہ دنیا میں ایک ریکارڈ توڑ سٹاک ایکسچینج بن گئی ہے، ہر دوسرے دن نیا ریکارڈ بنا ہوتا ہے۔ اب تو انٹرنیشنل لیول پہ بھی اس کی ریکگنیشن ہو گئی ہے کہ یہ غالباً کوئی دوسری سٹاک ایکسچینج ہے جو اتنی زیادہ بھرپور طریقے سے اوپر جا رہی ہے، لاکھ کا آپ نے فگر کراس کر لیا، اور 1,09,000 کبھی 1,08,000، ایک طرف سے یہ ہو رہے ہیں، دوسری طرف سے فیصل ووڈا بیٹھ کے کہہ رہا ہے یہ کل جا رہی ہے کہ پرسوں جا رہی ہے۔ بھائی ایسے کبھی اکانومی سٹرانگ ہو سکتی ہے؟ ایسے کہ یہ مایوسی ہی اسی وجہ سے تو جو مفاہمتی گروپ ہے وہ آج کل کہہ رہا ہے شہباز شریف کے جو مزاحمتی گروپ ہے وہ مفاہمتی سے کہہ رہا ہے شہباز شریف سے کہ بھائی آپ کو ہی اس کا زیادہ شوق تھا شیروانی پہننے کا اور حکومت لینے کا، جب نواز شریف بھی نہیں بنا وہ بھی چپ کر کے بیٹھ گیا وہاں پہ، اور شہباز شریف صاحب بن گئے، ہر بات بھی انہی کی مانی گئی، ایکسٹینشن بھی ہو گئی، ہر چیز ہو گئی، اسی طرح سے ہو رہا ہے جس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں۔ تو پھر یہ فیصل ووڈا جیسوں کو پٹا کھول کے ادھر ٹی وی پہ بٹھا دینا، یہ کون سی ایسی اس قسم کی وہ بات ہے؟ اب یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، خواجہ آصف کا ایک بیان ہے کہ 9 مئی اور 26 نومبر کی بغاوتوں کا احتساب نہ ہوا تو مستقبل کے لیے دروازہ کھل جائے گا۔ بھائی آپ مجھے یہ بتائیں کہ ان کا حساب کون کرے گا؟ ان کا حساب کرے گی حکومت، اور حکومت کس کی ہے سر؟ حکومت آپ کی ہے۔ یعنی 9 مئی اور 26 نومبر کی بغاوتوں کا حساب کس نے کرنا؟ یا تو آپ بتائیں نا یہ ہم سے اوپر کی چیز ہے، یہ ہم سے اوپر کی بات ہے۔ اب ایک دوسرا بیان پڑھ لیں، یہ رانا ثناءاللہ صاحب کا بیان ہے، اور یہ کہنے کہ آرمی چیف کو یہ گلہ ہے کہ اگر 9 مئی کا ٹرائل ہو جاتا تو 26 نومبر نہ ہوتا۔ بھائی کن سے گلہ ہے؟ حکومت سے تو نہیں ہے، یا تو عدلیہ سے گلہ ہے، عدلیہ کا بندوبست اب آپ نے ماشاءاللہ کر لیا ہے، اب وہاں سے چوں بھی نہیں ہو رہی، کچھ بھی نہیں ہو رہا، تو باقی کیا ہے یہاں پہ معاملہ کیا ہے؟ میں نے کچھ لوگوں سے بات کی ہے، اور میں اس طریقے سے نہیں ہے کہ میں بغیر کوئی ویریفائڈ انداز میں کوئی بات کر دوں، انشاءاللہ اللہ کو جواب دہ ہونا ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں سے بات کی ہے کہ جی آپ کیوں نہیں کرتے بار بار، ابھی فارمیشن کمانڈر کانفرنس ہوئی ہے، آپ کو کسی قسم کی کچھ قانون سازی اور اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ جو روز یوٹیوبرز بیٹھ کے اس طرح کی غلط بیانی کرتے ہیں اور یہ فیک نیوز پھیلاتے ہیں، ان کو پٹا ڈالیں، ان کو صحیح طریقے سے جو ہے نا قابو کریں، ان کا گھیرا تنگ کریں، ان کے قوانین بنائیں، یہ وہ اس طرح سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ یہاں سے سختی ہوتی ہے تو پھر سفارشیں بھی آ جاتی ہیں، ٹھیک ہو گیا نا؟ تو جس کی جو لمٹ ہے اسی لمٹ میں وہ بندہ کام کرتا ہے، یہ بات ٹھیک ہے۔
अगर यहाँ पर उसको चिया सीड और कुक्कड़ मुर्गे और बकरे और ये सारा कुछ खिलाए जा रहे हैं, तो ये नून लीग वाले तो ना चाहते कि उनको आप मुर्गे शुर्गे और ये आप देसी घी में बकरे पका के खिलाएं, तो कौन चाह रहा है? अगर सुबह सवेरे 7 बजे मुलाकात हो जाती है तो ये हुकूमत तो नहीं करवाती, वह हुकूमत के लिबादे में कोई भी करवाता है ना। मकसद कहने का ये है, मोहसिन नकवी साहब करवाते हैं तो मोहसिन नकवी साहब किन के कहने पे करवाते हैं? राना सनाउल्लाह साहब खुद कह चुके हैं कि जो पिछली दफ़ा ये आए थे, मोहसिन नकवी साहब खुद इनको डी चौक पे लाए थे, अब की बार भी तो वो खुद ही लाए हैं ना। तो मकसद कहने का ये है कि ये क्या है, सूरत हाल क्या है, ये इस तरीके से है कि ये इनसे ऊपर ऊपर की कोई बात होती है। अब एक इमरान रियाज साहब का एक ट्वीट आया है, मैं इस ट्वीट से 100% एग्री करता हूँ, क्योंकि मुझे ज़ाती तौर पे भी ये पता है, ठीक हो गया ना। इमरान रियाज साहब ने लिखा है कि मैं नहायत ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ, यानी बाज़ औक़ात वो ज़िम्मेदारी का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, अदरवाइज़ उनको भी पता है कि कितनी ज़िम्मेदारी से मैं बताता हूँ, ठीक हो गया ना। वो कहते हैं मैं नहायत ज़िम्मेदारी से बता रहा हूँ कि उठाए जाने वाले लोगों से सिर्फ इदारों के हवाले से गारंटी मांगी जा रही है। हुकूमत को जो मर्ज़ी कहें कोई मसला नहीं, नून लीग को पॉलिश करके क्या मिला? फैसल वोडा से बेइज्जती, अवाम में रुसवाई और कठपुतली इक़्तिदार। माफ़ कीजिएगा भाई, बात यह है, पहली बात यह है, मैं आपसे इत्तेफाक ज़रूर करता हूँ, लेकिन आपको तो कहने का हक़ ही नहीं है। आपको पॉलिश करके क्या मिला? डॉलर मिले, नो डाउट। इज़्ज़त कितनी मिली? जो अली अमीन गंडापुर ने आपकी माँ बहन एक करके रख दी है। अभी मैं देख रहा था, क्लासरा साहब ने कहा है कि हम वैसे ही कह देते हैं कि हमें आज़ादी नहीं है बोलने की, हम जो मर्ज़ी आती है यहाँ पे बोल देते हैं। हम ये बताएं किसको बुलाएं? हम यहाँ पर हर किसी को तो बुला रहे हैं हम, हमें हर किस्म की आज़ादी है, टीवी पे बैठ के जो मर्ज़ी कह दें। उसके बयान के साथ कोट करके इमरान रियाज साहब कहते हैं कि ज़रा मुझे बुलाएं ना। तो क्लासरा साहब ने ठीक करके छतरोल की, उन्होंने कहा कि इमरान भाई आपको अकेले बुलाएं या अली अमीन गंडापुर को भी साथ बुला लें। यानी जिस तरीके से माँ बहन की जो गंदी डिक्शनरी में कोई गंदा मंदा यानी कि कोई गंदी गाली हो सकती थी, वो जनाब अली अमीन गंडापुर ने इमरान रियाज को दी है। इमरान रियाज उधर ही छुपा हुआ है खैबर पख्तूनख्वा में। अब उसे कहो ना कि तू चूँ कर ना ज़रा, तेरी माँ बहन की इज़्ज़त नहीं है, तेरी इज़्ज़त नहीं है, वह तो खैर मैं अब क्या कहूँ, ज़रा चूँ करना। लेकिन यहाँ इस ट्वीट की हद तक मैं उनसे 100% इत्तेफाक करता हूँ। वो कहते हैं कि जिसको भी उठाया जाता है उसको छोड़ा इसी शर्त पे जाता है कि तू इदारों के ख़िलाफ़ नहीं बोलेगा, रियासती इदारों यानी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ नहीं बोलेगा, फ़ौज के ख़िलाफ़, जर्नैलों के ख़िलाफ़, आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़, DGI के ख़िलाफ़, हुकूमत की जो माँ बहन करता रहे। यहाँ पे ये मुसीबतें हैं, यहाँ पर ये अजाब हैं और यहाँ पर ये सूरत हाल है। हुकूमत का कुछ भी करते रहो, वो कोई इशू नहीं है, वो कोई किसी किस्म का कोई मसला ही नहीं है, ठीक हो गया। बस अब ये सूरत हाल है और ये देखते हैं कि फिर उसके बाद होता क्या है। ठीक, अब मैं आ जाता हूँ इस पर कि क्या होने जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये कोई 13, 9, 10, 11, 12 ये 4 दिनों में 8 ऐसी अहम समातें हैं। आप भी मुझसे ये इत्तेफाक करेंगे, इन 8 अहम समातों में धारा बदल जाएगा। इनके फ़ैसलों से चाहे जिधर भी आएँ, जो रुख भी अख्तियार करें, फ़ैसले इधर जाएं या इधर जाएं, ठीक हो गया, जो रुख भी अख्तियार करें तो ये इसमें, क्योंकि बाज़ औक़ात तजिया निगार, तजिया कार माशाअल्लाह बहुत अरस्तू आजकल हर बंदा बना हुआ है। वो कहता है मैं ये आपको बता रहा हूँ कि ऐसा ही होगा, लेकिन साथ ये भी कह देता है कि भाई पाकिस्तान है, कोई पता नहीं है, क्या इसके उलट भी हो सकता है, ठीक होगी। वो मैं एक छोटा सा मुझे लतीफ़ा याद आ गया, मुझे आप इसकी लेवरेज ज़रूर दिया करें, बड़ा मज़ा आता है वो सुनाते हुए। वो पहले ज़माने थे ना कि जहाँ पे ना टेलीफोन था, ना कोई जो है ना मोबाइल था, ना कुछ था, इस तरह की कोई चीज़ें तो थी नहीं।
तो पेशी शेशी होती ना, किसी की पेशी थी, वो काफ़ी पहले को पुराने ज़माने में देहात में, तो वो किसी एक सियाने बंदे को भेजते थे, भाई यार आप जाओ फलां हमारे किसी रिश्तेदार की या उनकी या इलाके वालों किसी की पेशी है अदालत में, तो पता करो यार कि क्या होता है। उसको किराया शराया जमा करके देते और वो पेशी पे आता। एक बंदा आया पेशी पर, तो वो जनाब अदालती पेशी पर, तो सुबह आते और सारा दिन ज़ाहिर है वहाँ पे वो वकील के पास जाता और वहाँ पर वो अदालतों में, और फिर शाम को कहीं वापस जाता। जब वो शाम को वापस गए तो फिर सारा इलाका जो है ना उसके पास आ गया। उन्हें कहा भाई यार वही जानने वाले दोस्त अहबाब रिश्तेदार जो भी हैं। तो खैर जैसे ही शाम को इकट्ठे हुए, बंदा भी पहुँच गया थका हारा। उनसे पूछा भाई यार बता यार, गया जो है तो क्या होने वाला है। इम्पॉर्टेंट पेशी थी, फिर ज़ाहिर है बंदे शंदे वो उन्होंने वो बिहाइंड द बार थे। तो वो उसने कहा यार चाय पिलाओ बताता हूँ, बहुत थक गया हूँ। चाय शाय पिलाई। तो उसने कहा यार मैं गया यहाँ से और फिर बहुत ही थक गया, फिर वकील के पास, फिर वो पहले बहुत सारे और लोग थे, फिर हमारा नंबर आया, फिर जो हमारे वकील ने जरा शरा की दलाइल दिए वग़ैरह, फिर निकल आए। वो बंदे आए थे जेल से अपने, मैं उनसे मुलाकात भी की है, वापस आया, बस मैं इधर आ गया। यार मैं एक ही नतीजे पे पहुंचा हूँ, और वो नतीजा ये है कि बंदे या तो सज़ा होगी या रिहा होंगे। अब ये उसने नतीजा निकाला। वो तेरा बेड़ा गर्क हो भाई, या तो सज़ा होगी या रिहा होंगी, ये तो घर बैठे ही पता चल जाएगा। उन सब ने आगे भी बहुत सियाने थे, उन्हें सब ने वाह वाह कर दी, भाई क्या बात है यार, वाकई आपने आपकी बात बिल्कुल ठीक है ना। तो आजकल हमारे तजियाकार भी कह देते हैं भाई यार ये ऐसा ही होने वाला है, लेकिन अगली जुमले में कह देते हैं पाकिस्तान में कुछ पता तो नहीं चल सकता, ऐसे भी लग जाता है। तो जब वो बात वैसे ही हो जाती है तो फिर वो वाला क्लिप काट के वो पेश कर देते हैं, देखो जी मैंने पहले कहा था ना कि ऐसे ही होने वाला है। तो ये आजकल ऐसे तजियाकार हैं माशाअल्लाह। लेकिन अब मैं कह रहा हूँ कि सच्ची मुच्ची या यूँ हो जाए या यूँ हो जाए, दोनों तरफ से सियासत का धारा मुड़ जाएगा, सियासत का पूरा रुख मुड़ जाएगा। और वो क्या है, सुप्रीम कोर्ट में कोई 8 समातें होने लगी हैं, 8 अहम तरीन केसेस लगे हैं, 9, 10, 11, 12। और इससे आपको ये भी पता चलेगा कि ये सारी समातें जो हो रही हैं, ये सारी की सारी समातें, ये वो जो आईनी बेंच नहीं है, जस्टिस अमीनुद्दीन खान के सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच, ये सारी समातें वही आईनी बेंच कर रहा है। आपको पता है अब कौन कितना पावरफुल है, किस तरीके से कैसे। आज पूछा गया जनाब मंसूर अली शाह साहब से, वो एक ख़िताब कर रहे थे कॉन्फ्रेंस में, तो एक से जब निकले तो उनसे सहाफ़ी ने सवाल किया कि सर आपके इस्तीफ़े की अफवाहें बड़ी गर्म हैं। तो उन्होंने कहा नहीं ये अफवाहें हैं और ये इनको आप सीरियस ना लें, मैं तो एक कॉन्फ्रेंस से फ़ारिग हुआ हूँ, अभी दूसरी में जा रहा हूँ, ये वैसे ही चहमगोइयाँ हैं और ये इनकी बेबुनियाद हैं और इसके कोई वो हकीकत नहीं है, और मैं इधर ही रहूँगा। और साथ ही मतलब मैं पाकिस्तान महदूद अपने अख्तियारात में जितना कुछ पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कर सकता हूँ करेंगे। ये अफवाहें कहाँ से आई हैं सर? ये अफवाहें आई हैं कि मंसूर अली शाह साहब ने अपने कुछ करीबी दोस्तों से मशवरा किया कि यार ये जो सारा कुछ हो रहा है, मुझे इस्तीफ़ा दे के चला जाना चाहिए या इधर रहना चाहिए। तो अब उन्होंने कहा कि नहीं सर आप रहें, आप अपना रोल अदा करें, आपका पॉजिटिव रोल, बहुत कुछ ये वो सारा कुछ ठीक है। अब जिनसे मशवरा किया उन्होंने ये कहीं कोई लीक आउट कर दिया। आप समझ आ गई ना, जिसकी वजह से ये अफवाहें इन्होंने जन्म लिया। अब आ जाएं कि वो कौन से ऐसे मुकदमात हैं। एक मुकदमा तो 9 मई सानिया पर जुडिशल कमीशन तश्कील देने की ये है। 10 तारीख को ये 7 रुकनी आईनी बेंच, इमरान खान ने कहा कि 9 मई के जो मुकदमात हैं उनमें जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए, ठीक है। और अगर आईनी बेंच ने फ़ैसला कर दिया कि जुडिशल कमीशन तश्कील दे दें, और वो या तो आईनी बेंच ही कह देगा या फिर चीफ़ जस्टिस साहब ही जुडिशल कमीशन तश्कील दे देंगे। और चीफ़ जस्टिस साहब इमरान खान से पूछ के तो जज लगाएंगे नहीं,
یا پھر آئینی کمیشن عمران خان سے پوچھ کے تو جج لگائے گا۔ میں تو کہتا ہوں آئینی کمیشن تشکیل دیں، صرف 9 مئی پہ نہیں، 26 پر بھی، 26 نومبر پر بھی، کس طرح سے اسلحہ لے کے آئے، کس طرح سے آئس کے نشے کا آگے دستہ تھا پورا، اور کس طریقے سے یہ سارا کچھ ایک ہی جگہ ونس اینڈ فار آل ایک ہی جگہ ہو جائے۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ دوسرا کیس ایک لگا ہے، اور وہ لگا ہے جناب کہ عمران خان کی توہین عدالت کا کیس ہے۔ اب سمجھ آ گئی آپ کو؟ ٹھیک ہو گیا نا جی۔ ایک تو آئینی کمیشن ہے نا، یہ 9 مئی پر، ٹھیک۔ ایک اور درخواست بھی ہے عمران خان نے کی تھی کہ ملٹری کورٹس کا بھی ٹرائل، یہ جو سویلین کا ہے وہ بھی 10 تاریخ کو ہے غالباً، اور وہ بھی ملٹری کورٹس میں نہ کیا جائے، سویلین کا جو ٹرائل ہے، اور وہ بھی اس طریقے سے نہ کیا جائے، اس کے وہ بھی بڑا اہم مقدمہ ہے۔ ایک اور ہے عمران خان کی توہین عدالت کا کیس، یہ بھی لگا ہے۔ آپ کو یاد ہے توہین عدالت 25 مئی، وہ جو 25 مئی 2022 والے عمران خان ادھر آئے تھے، اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ آپ ریڈ زون میں نہیں آئیں گے، لیکن عمران خان نے ریڈ زون میں آ کے یہاں پر آگ لگا دی۔ اس وقت تھا ہائے رافیہ والا چیف جسٹس، وہ نہیں آئے تھے، ان کی ساس کا ہائے رافیہ، یہ کم بخت مارشلا بھی نہیں لگاتے۔ اس وقت جب حکومت چلی گئی تھی، وزیر داخلہ تھے رانا ثناء اللہ صاحب، اور حکومت چلی گئی تھی دوبارہ سپریم کورٹ میں کہ سر آپ نے تو کہا کہ ان کو یہ یہاں نہ آئیں، اور تو اس وقت بندیال صاحب نے کہا تھا ہو سکتا ہے اس بیچارے کو پتہ ہی نہ چلا ہو ہمارے حکم کا، ہو سکتا ہے انہوں نے آگ اس لیے لگائی ہو کہ یہاں پر آنسو گیس کے اثر کو ختم کرنے کے لیے، وہ تو بڑا معصوم ہے، آپ کیوں خام خواہ ان کی شکایتیں کر رہے ہیں۔ اس میں ایک جج تھے جو آج کل چیف جسٹس ہیں، جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان کو توہین عدالت کا نوٹس دینا چاہیے، اور عمران خان نے بادی النظر میں توہین عدالت کی ہے۔ اب وہ کیس بھی لگ گیا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے، یہ بھی 7 رکنی بینچ کے اس میں لگ گیا۔ ایک اور کیس ہے جو 8 فروری عام انتخابات دھاندلی میں عمران خان نے کہا کہ انکوائری کرا دی جائے، وہ 11 ستمبر کو لگا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ انکوائری اگر ہوتی ہے تو وہ انکوائری کس لیول کی ہوتی ہے، اور اگر انکوائری نہیں ہوتی، وہ ریجیکٹ ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے۔ یعنی دونوں صورتوں میں آپ دیکھیں کہ جو بھی ہوگا اس کا دھارا مڑ جائے گا، سیاست کا دھارا مڑے گا۔ یہ بڑا دلچسپ کیس ہے جناب۔ ایک شہری نے، پتہ نہیں کوئی محب وطن شہری ہے یا نامعلوم شہری ہے، اس نے جناب ایک کیس سپریم کورٹ میں لگا ہے، اور یہ بھی 7 رکنی بینچ ہی سنے گا، اور یہ بھی 10 دسمبر کو لگا ہے کہ عمران خان کو خیبر پختونخوا جیل منتقل کر دیا جائے۔ عمران خان کو KP کے خیبر پختونخوا جیل میں منتقل کر دیا جائے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یہ منتقل ہوتے ہیں وہاں پر یا منتقل نہیں ہوتے۔ بھائی سیکیورٹی خدشات ہیں وہاں پر، تو بہت زیادہ سیکیورٹی خدشات ہیں وہاں۔ تو خیبر پختونخوا میں تو بنو جیل ٹوٹ چکی، وہاں خیبر پختونخوا میں ڈیرہ اسماعیل خان جیل ٹوٹ چکی، اور پھر جب جیل ٹوٹتی ہوتی ہے تو پھر وہ نہیں کہتے ہماری سرائکی میں کہ سکی نل سنی بھی گل گئی، ٹھیک ہے نا، وہ ہی سڑ گئی۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پھر اور بہت سارے بیچارے قیدی، جب جیلوں پہ اٹیک ہوا تو اور بہت سارے بے گناہ قیدی بھی مارے گئے۔ وہاں اس طرح کی صورتحال ہو چکی ہیں ڈیرہ اسماعیل خان میں اور بنو میں بھی۔ یہ جب جیل کے بریک کا، جیلوں کے توڑنے کا واقعات ہوئے تھے، آپ کو یاد ہے، اور اتفاق سے خان صاحب کی ہی حکومت تھی نا وہاں پر، خان صاحب کی ہی حکومت تھی۔ اچھا اب آپ بتائیں کہ وہاں سیکیورٹی کے رسک زیادہ ہے یا یہاں اڈیالہ میں زیادہ ہے؟ یہ مقدمہ بھی بہت اہم ترین مقدمہ ہے۔ ایک اور مقدمہ ہے جو ارشد شریف کا یہ جو از خود نوٹس کیس تھا، اس کا مقدمہ بھی اب 7 رکنی بینچ میں لگی ہے، اور 9 دسمبر کو ہوگا۔ اور وہی جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن رضوی، جسٹس مسرت ہلالی، جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال بینچ میں شامل۔ یعنی شاہد بلال صاحب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کے اس پہ آئے ہیں، ان کی جگہ، کیونکہ انہوں نے ملٹری کورٹس کے حوالے سے فیصلہ دیا تھا۔ اب ملٹری کورٹس کا بھی یہاں پر لگ گیا ہے، تو وہ اس وجہ سے بینچ میں ان کو ان کی جگہ پہ لگایا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں ذرا ارشد شریف صاحب کے کیس میں
اور مراد سعید صاحب کا جو لیپ ٹاپ ہے وہ بڑا اہم ہے، وہ ریاست ریکور کرتی ہے یا نہیں کرتی، وہ ریاست مراد سعید کو لاتی ہے یا نہیں؟ بھائی یہ کیا لائے گی ریاست اور کیا حکومت کہ وہ خود ہی پریس کانفرنس کر کے پوری دنیا کو بتا چکے ہیں کہ مراد سعید یہاں آیا تھا، 1500 گنڈے لایا تھا، ان کو لیڈ کر رہا تھا، لیکن وہ ہم سے بھاگ کے چلا گیا، اور آج کل وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس خیبر پختونخوا پشاور میں چھپا ہوا ہے ماشاءاللہ۔ ایک کیس پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے خلاف بھی لگا ہوا ہے، یہ 12 دسمبر کو سنا جائے گا۔ ایک چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے خلاف ہے ایک کیس سماعت، یہ بھی ہے، اور یہ 11 ستمبر کو، اور وہی 7 رکنی بینچ کرے گا۔ یاد رہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو 20-21 جنوری کو ریٹائر بھی ہو رہے ہیں، ان کی مدت ملازمت 5 سالہ ختم ہو رہی ہے، اور یہاں پہ یہ کیس سپریم کورٹ میں لگا ہے ان کی تعیناتی کے خلاف، اور یو ول بی سرپرائز ٹو نو کہ تعیناتی ہوئی عمران خان کے دور میں تھی، اور عمران خان نے ان کی بڑی تعریفیں کی تھیں، اور بعد میں وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں تو جنرل فیض نے کہا تھا کہ یہ بڑا اچھا بندہ ہے، تو جو موقع بعد میں یاد آئے وہ منہ پہ مار لو۔ خان صاحب نے ان کی بڑی تعریفیں کی تھی، اور وہی پھر ان کے خلاف کیس لے کے چلے گئے ہیں۔ ایک کیس بڑا دلچسپ ہے، 1993 سے زیر التوا ہے، فون ٹیپنگ کا کیس، وہ بھی لگ گیا۔ یہ 28 سالہ پرانا کیس ہے، اور یہ بھی 7 رکنی بینچ 11 دسمبر کو سنے گا یہ کیس بھی، اور یہ کیس بھی وہی 7 رکنی بینچ سنے گا۔ یہ کیس کون سا ہے؟ یہ کیس ہے کہ جب نواز شریف صاحب کی حکومت 58(2)B کے تحت گرائی گئی تھی، اور وہ اس وقت کے صدر نے وہ اختیار استعمال کیا تھا، غلام اسحاق خان نے 58(2)B کے تحت انہوں نے ان کی حکومت گرائی۔ نواز شریف صاحب چلے گئے تھے سپریم کورٹ میں، سپریم کورٹ میں چیف جسٹس غالباً اس وقت نسیم حسن شاہ تھے، کوئی تھوڑے دنوں کے بعد نواز شریف کی حکومت بحال ہو گئی، گو کہ وہ حکومت ٹک نہیں سکی تھی آپ کو پتہ ہے۔ تو پھر اس کے بعد جو ہے نا صورتحال کیا ہوئی، کچھ ججوں کے کوئی 11-12 ججز تھے جن کے ٹیپ ریکارڈ کیے گئے، جن کی فون ٹیپ ریکارڈنگ کی گئی، جن کی کالز جو ہے نا ریکارڈ کی گئیں، وہ بھی کیس اس وقت سپریم کورٹ میں ڈسکس ہوا تھا، بعد میں بھی ہوتا رہا۔ اب یہ کیس بھی 1993 سے زیر التوا ہے، 28 سالہ پرانا کیس ہے۔ اب آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ یہ جتنے کیسز ہیں، یہ سارے کے سارے کیسز آپ مجھ سے اتفاق کریں گے کہ جو بھی رخ اختیار کرتے ہیں، خاص طور پہ 4-5 کیسز تو ایسے ہیں، جو 9/22 والا کیس ہے، اس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں ہو سکتا ہے 26 نومبر والا بھی شامل کر دیا جائے، اس کے ساتھ ہی جو یہ 8 فروری کی مبینہ دھاندلی والا کیس بھی ہے، یہ بھی ہے، سویلین کا ملٹری ٹرائل والا کیس بھی ہے۔ اگر یہ بھی کیس، کیونکہ پہلے تو اس کے الٹ ہوا ہے، تو پھر وہ اس کی جو آگے اپیل میں یا نظر ثانی میں یا اس طریقے سے، تو یہ اگر کیسز کسی رخ بیٹھ گئے تو پھر بہت سارے رخ تبدیل ہو جائیں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔